सुनिए बात यह है कि शेख जर्जी साहब भाग चुके हैं, आए थे खाए पिए रहे, वो भाग चुके हैं। अब ये इस समाज और ये क्या कहते हैं इस जलसा कमेटी की एक तरह से बेइज्जती है। ये शेख जर्जी से निकल चुके हैं, आए थे खाए पिए रहे, और उसकी वजह वो आते तब ना मालूम पड़ता। जी, तो मैं कह रहा हूं कि मैं मौलाना जर्जी साहब का ना डेट दिया हूं और ना डेट दे रहा हूं। मैं जलसे में आया था नाजिम की हैसियत से, मेरी तबीयत खराब है, शुगर पेशेंट हूँ। मौलाना मशीक तैमी से मैं खाना खाने के बाद कहा कि मुझको जाने दीजिए आज, तो कहा कि और 1 घंटा रुक जाइए। इतने में मौलाना जर्जी साहब के रूम में मुलाकात के लिए बुलाया। उन्होंने कहा मौलाना हसन को बुलाइए। मौलाना हसन को हम इधर बुलाने के लिए आए, रास्ते में मौलाना हसन साहब से को लेके जा रहे हैं, इस बीच में देख रहे हैं कि रूम से निकल चुके हैं। और मैं कुरान हाथ लेके कसम खाता हूं कि अगर जर्जिस को मैं भगाया हूं तो हम पर खुदा की लानत हो जाएगी। अल्लाह हिदायत दे यार। लानत की बात नहीं है मौलाना, आप जब मेरा स्टेज छोड़कर जा रहे थे, एक आलिम है आपको कमेटी के वाले को बोलकर जाना मिलता, लेकिन आपने भी जर्जिस की तरह आपने भी भागने की कोशिश किया। आप लोग शांत बना के रखे, आप लोग मेहरबानी करके शांत बना कर रखे। हम लोग कमेटी वाला है, शेख साहब कुछ बोल रहे हैं, उनके बातों पर आप लोग अमल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। बिरादरान इस्लाम, मेरे शेरशाबादी भाइयों, आप लोग शांति बनाए रखें, शांति बनाए रखें। मौलाना जर्जी साहब को लाने की कोशिश की जाएगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, जब इस तरीक़े के वाक़यात वल्लाह जब पेश आते हैं ना, तो बहुत अफसोस होता है। अब मैं आपको बता दूं, आप ख़ुद देखिए कि हमारे दीनी जलसों की हालत है। हाँ, मुकर्रिर बुलाए जा रहे हैं, कहीं कहा गए भाई मौलाना जर्जी साहब जलसा छोड़ करके भाग गए, फिर उसके बाद ऐलान निकाला जा रहा है कि इतना जुर्माना देना पड़ेगा। लेकिन मैं जो बात यहाँ आपको बताने के लिए आया हूँ और जो अहम पॉइंट आपके सामने रखनी है मुझे, मैंने अभी इससे पहले भी एक वीडियो बनाया था कि आज हमारे दीनी जलसों की इस्लाह की बड़ी सख्त ज़रूरत है। अफसोस करना पड़ेगा, आज हमारे दीनी जलसों की हालत बहुत ज़्यादा बुरी है। आज हम अपने दीनी जलसों की इस्लाह कैसे कर सकते हैं? सबसे पहली चीज़ ये है कि देखिए, जलसे के मकसद को आप वाज़े करें। जलसे का मकसद दीन की तबलीग होनी चाहिए। जलसे का मकसद जो है लोगों में दीनी तालीम की तरवीज होना चाहिए। ज़ाती तशहीर या कोई दुनियावी मफाद जो है नहीं होना चाहिए। खालिस अल्लाह के लिए हम कोई प्रोग्राम कर रहे हैं, यही हमारा मकसद होना चाहिए, बाकी कोई दूसरा मकसद ना हो। अब ये वीडियो आप खुद देखें, आपको हंसी भी आएगी, अफसोस भी होगा। हाँ, कुछ लोग भाई वहाँ स्टेज पर जाकर के कॉमेडी कर रहे हो, कोई कह रहा है कि उनको लाया जाएगा, हाँ, कोई कह रहा है कि वो भाग चुके हैं, कोई कह रहा है कि मैं शुगर पेशेंट। दूसरी चीज़ ये है कि जलसे की इस्लाह कैसे करें, वक्त का लिहाज रखना ज़रूरी है। ये चीज़ ज़िम्मेदारों को भी चाहिए, फिर मुकर्रिर को भी चाहिए, दोनों की ज़िम्मेदारी है कि वक्त का ख़ास ख्याल रखें। अगर वक्त दिया है, कोई नागहानी सूरत आ गई, तो उसको आपसी समझौते से उसको हल करने की कोशिश करें। हाँ, क्योंकि देखिए, आप एक मेहमान को मदऊ कर रहे हो, हाँ, तो दोनों एक दूसरे के इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखें। कोई किसी की इज़्ज़त नफ्स को उछालने की कोशिश ना करे, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने कहा कि मुसलमान वो है जिसकी ज़बान से और उसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हों। अब अगर दूसरा मुसलमान महफूज नहीं है तो हम कैसे मुसलमान हुए? तीसरी चीज़ ये है कि मुकर्रिरीन का इंतखाब। आप जब मुकर्रिर का इंतखाब कर रहे हो तो किस मुकर्रिर का इंतखाब किया जाए? जिसके अंदर दीनी तालीम हो, जो लोगों में दीनी तालीम फैलाने की। देखिए, मेरा मकसद किसी को टारगेट करना नहीं है, वल्लाही मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूँ। कोई ये मकसद, ये मतलब ना निकाले। मैं बस जलसों की इस्लाह के लिए कुछ जो है पॉइंट्स आपके सामने रख रहा हूँ। ऐसे मुकर्रिर का आप इंतखाब करें जिसके अंदर यानी दीनी तालीम को आवाम तक पहुँचाना किताब और सुन्नत की रोशनी में बेहतरीन, जिसके पास सलीका हो, जो पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी दयानतदारी के साथ दीनी बातें लोगों तक पहुंचा रहा हो, लफ्ज़ी करने वाला ना हो। हाँ, और इसमें ज़िम्मेदारों की भी ये ज़िम्मेदारी है कि वो किसी मुकर्रिर को बेजा
جو ہے اس سے گفتگو کروانے کی کوشش نہ کریں کہ بھائی اب آپ کا وقت ہے، آپ بیٹھ جائیے 10 بجے سے فجر تک آپ ہی بولیے. ارے بھائی وہ مقرر کیا بولے گا؟ تو دونوں کو اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے. چوتھی بات یہ ہے جس سے ہم اپنے جلسوں کی اصلاح کر سکتے ہیں کہ موضوعات کی اہمیت کو سمجھے. جب ہم کسی مقرر کو بلا رہے ہیں، ہاں ہم عوام الناس کی اصلاح کے لیے بلا رہے ہیں، ارے بھائی جب ہماری ہی اصلاح نہیں رہے گی یا نہیں ہوگی تو ہم عوام کی اصلاح کیسے کریں گے؟ تو پہلے تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ قو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو پہلے ہم جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کریں، پھر اس کے بعد عوام الناس تک ہم اس بات کو پہنچائیں. اور موضوعات کا انتخاب کرنا بھی بہت اہم ہوتا ہے. آپ جو ہے اخلاقیات کی اہمیت پر موضوعات کا انتخاب کریں، قرآن و سنت کی رہنمائی میں ہے نا، پھر معاشرتی مسائل پر آپ موضوعات کا انتخاب کر سکتے ہیں. غیر ضروری اور جذباتی موضوعات سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے. معیار پر توجہ دیں. ہمارے یہاں حالت یہ ہوتی ہے کہ جب کہیں جلسہ ہوتا ہے، کہیں مائک ٹھیک نہیں ہے، کہیں جو ہے عوام الناس میں افراتفری مچی ہوئی ہے. آپ خود اس جلسے کی حالت دیکھ لیں، عوام بالکل پریشان ہے. ارے بھی عوام کو ابھی تک یہی نہیں معلوم کہ علماء کی ہمیں قدر کرنی ہے. ان کے ذہن و دماغ میں بس یہی بٹھا دیا گیا کہ فلاں مقرر صاحب جب براجمان ہوں گے تبھی آپ کو باتیں سننی ہے، باقی کوئی دوسرے اگر خطاب کریں تو بات اتنی غور سے نہیں سننی. غلط ہے نا یہ طریقہ؟ آپ کیوں ایسا کریں گے؟ ظاہر سی بات ہے کہ اس سے پھر گریز کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں یاد دلانا ہے، ہمیں یہ بتانا ہے ان کو کہ بھائی یہ بھی عالم ہے اور ان کی بات بھی ہمیں سننی چاہیے. دوستو 7ویں چیز یہ ہے ہم اپنے جلسوں کی اصلاح کیسے کریں کہ فرقہ واریت سے اجتناب کریں. جس بھی مقرر کو ہم دعوت دے رہے ہیں اس کو اس بات کی نشاندہی کروائیں کہ آپ کے علاقے کی کنڈیشن کیا ہے. دیکھیے فرقہ واریت کہیں بھی مناسب نہیں ہے. ہر جگہ فرقہ واریت سے اجتناب کرنا چاہیے کیونکہ دین کی اصل جو تعلیمات ہیں اس کو بیان کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. 8ویں چیز یہ ہے کہ عورتوں اور بچوں کی شرکت کا بھی انتظام رکھیں. ہمارے یہاں جلسوں میں بہت زیادہ مرد و زن کا اختلاط ہوتا ہے، اسی لیے بار بار میں اس بات پر زور دیتا ہوں کہ ہم اپنی مسجدوں میں پروگرام کا جب نظم رکھیں گے تو خواتین کے لیے اور مردوں کے لیے الگ الگ سیشن ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ان کے لیے الگ جو ہے نظم رہے گا پردے کے معقول انتظام کے ساتھ، اور مرد حضرات کے لیے الگ نظم رہے گا. تو اس سے مرد و زن کا اختلاط نہیں ہوگا. اور مسجد میں کرنے کا فائدہ ایک یہ بھی ہے کہ ہر کسی کو جو ہے مسجد کے آداب کا خیال رہے گا. یہ جو افراتفری آپ ویڈیو کے اندر دیکھ رہے ہو، یہ واویلا جو مچایا جا رہا ہے، اس طریقے کی افراتفری کوئی مسجد میں نہیں کرے گا. وہاں اطمینان و سکون کے ساتھ ساری باتیں ہوں گی، بولنے والے بھی بڑے ادب و احترام کے ساتھ اللہ کے گھر کا خیال رکھتے ہوئے انشاءاللہ گفتگو کریں گے. 9ویں چیز یہ ہے کہ دیکھیے عملی اقدامات کی ترغیب ہو. پروگرام کرانے کا مقصد یہ ہو کہ لوگوں کے درمیان یعنی عملی تبدیلی ہونی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ بس پروگرام آپ کرتے جا رہے ہیں، پیسے خرچ ہو رہے ہیں، اس کا کوئی نتیجہ سامنے نہیں آ رہا ہے. اولاً تو انفرادی طور پر جو یعنی کہ اصلاح بہتر طریقے سے ہوتی ہے وہ اجتماعی طور پہ عام طور پہ نہیں ہو پاتی ہے نا. لوگ صرف جلسہ دیکھنے کے لیے آتے ہیں، جلسہ سننے کے لیے نہیں آتے ہیں. تو اس چیز کا خیال رکھیں. آپ جائزہ لیں کہ آج ہم نے اس سال پروگرام کرایا، لوگوں میں کیا تبدیلی آئیں. ہاں آئندہ سال یہ پروگرام اگر ہم کرتے ہیں تو کیا تبدیلی ان کے اندر آ سکتی ہے، کتنی لوگوں کے اندر دینی حمیت و غیرت پیدا ہوئی. ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، تب جا کر کے ہمارے جو پروگرام ہیں وہ کامیاب ہو سکتے ہیں اور اس میں جو ہے دونوں کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اجر و ثواب سے نوازیں گے. تو دیکھیے جو باتیں ہم نے کہی ہیں ان میں سے صحیح اور حق بات پر اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.